खुदावंद यीशु मसीह के अजीम बाबरकत नाम में आप सबको सलाम। आप सबको खजूरी इतवार बहुत बहुत मुबारक हो। खुदावंद का शुक्र हो कि आज के दिन हम उस बहुत ही खूबसूरत याद को ताज़ा कर रहे हैं जब खुदावंद यीशु मसीह यरूशलेम में दाखिल हुए। कहाँ पे दाखिल हुए? यरूशलेम में दाखिल हुए। प्रेज गॉड। आए हम कलाम मुकद्दस में से इस ताल्लुक से एक विद तिलावत करेंगे। मुकद्दस मत्ती रसूल की मारिफत लिखी गई इंजील, इसका 21वां बाब। अगर आपके पास बाइबल मुकद्दस मौजूद है तो जरूर मेरे साथ मिलकर इस हवाले को पढ़ेंगे। नए अहदनामे में से मुकद्दस मत्ती रसूल की मारिफत लिखी गई इंजील, इसका 21वां बाब और इसकी पहली आयत से लिखा है, और जब वो यरूशलेम के नजदीक पहुंचे और जैतून के पहाड़ पर बैतफगे के पास आए तो यीशु ने 2 शागिर्दों को यह कहकर भेजा कि अपने सामने के गांव में जाओ। वहां पहुंचते ही एक गधी बंधी हुई और उसके साथ बच्चा पाओगे। उन्हें खोलकर मेरे पास ले आओ, और अगर कोई तुमसे कुछ कहे तो कहना कि खुदावंद को इनकी जरूरत है, वे फिलफौर उन्हें भेज देगा। यह इसलिए हुआ कि जो नबी की मारिफत कहा गया था वो पूरा हो कि सयून की बेटी से कहो कि देख तेरा बादशाह तेरे पास आता है, वो हलीम है और गधे पर सवार है, बल्कि लादू के बच्चे पर। बस शागिर्दों ने जाकर जैसा यीशु ने उनको हुक्म दिया था वैसा ही किया, और गधी और बच्चे को लाकर अपने कपड़े उन पर डाले और वो उन पर बैठ गया। और भीड़ में के अक्सर लोगों ने अपने कपड़े रास्ते में बिछाए और औरों ने दरख्तों से डालियां काटकर राह में फैलाईं, और भीड़ जो उसके आगे आगे जाती और पीछे पीछे चली आती थी पुकार पुकार कर कहती थी, इब्ने दाऊद को होशाना, मुबारक है वो जो खुदावंद के नाम पर आता है, आलम बाला पर होशाना। और जब वो यरूशलेम में दाखिल हुआ तो सारे शहर में हलचल पड़ गई और लोग कहने लगे ये कौन है? भीड़ के लोगों ने कहा ये गलील के नासरत का नबी यीशु है। कलाम मुकद्दस के पढ़े सुने जाने पे खुदा उनकी बरकत हो, आमीन। प्रेज गॉड, हालेलुया। कलाम मुकद्दस का ये हिस्सा जो भी हमारे सामने तिलावत किया गया है, मुकद्दस मत्ती रसूल ने इसे बयान किया है, मुकद्दस मरकुस, मुकद्दस लूका और मुकद्दस यूहन्ना रसूल, चारों अनाजील के मुसन्नफीन ने इस वाक़े को कलमबंद किया है। तो हमें इस बात को अंडरस्टैंड करना है, समझना है इसकी जो इंपॉर्टेंस और इसकी अहमियत है जो खुदावंद यीशु मसीह का शाहाना दाखिला यरूशलेम में हुआ है। यरूशलेम जाने के लिए खुदावंद यीशु मसीह ने इससे पहले मुतअद्दिद बार इस बात का तज़किरा किया, 3 दफा शागिर्दों के साथ भी इस सच्चाई को अफ़शा किया कि मुझे यरूशलेम जाना है, मुझे यरूशलेम जाना है, मुझे यरूशलेम जाना है, वहां मुझे दुख उठाना है, वहां इब्ने आदम को मसलूब किया जाएगा, इब्ने आदम गैर कौमों के हवाले किया जाएगा। सो खुदावंद यीशु मसीह का यह तयशुदा मंसूबा था कि उन्होंने कहाँ जाना है? यरूशलेम जाना है। यरूशलेम आज के दिन खुदावंद यीशु मसीह दाखिल हुए हैं, और यीशु मसीह तो इस सारे काम के लिए दाखिल नहीं हुए थे जो यहां पे किया जा रहा है, और जो कुछ ये यीशु मसीह के लिए कर रहे हैं। खुदावंद यीशु मसीह के आने का पर्पस और है और इन लोगों की सेलिब्रेशन का पर्पस और है। दोनों मकसद जो हैं वो डिफरेंट हैं, लेकिन बिलाखिर अल्टीमेटली जो मकसद, जो प्लान, जो मंसूबा, जो तयशुदा मंसूबा था, वही मंसूबा पाए तकमील तक पहुंचता है, ना कि इन लोगों का मंसूबा जो इन्होंने बनाया हुआ था। सो इस एतबार से
یہ بات یاد رکھیں کہ خداوند یسوع مسیح اگر یروشلم آئے ہیں تو یہ اتفاقی بات نہیں ہے، یہ کوئی حادثاتی بات نہیں ہے، یہ کوئی ایکسیڈنٹل بات نہیں ہے کہ خداوند یسوع مسیح یروشلم میں آئے ہیں، بلکہ خدا کا کلام اس تعلق سے ہماری رہنمائی کرتا، مدد کرتا۔ یسوع مسیح ان تمام واقعات کے ہونے سے پہلے جانتے تھے کہ یہاں پر کیا کیا ہونے والا ہے اور کیا کیا میرے ساتھ ہوگا۔ یروشلم شہر واقع ویسے بھی بڑی اہمیت کا حامل ہے، جیسے کلام مقدس میں اگر ہم صرف نیو ٹیسٹمنٹ کی سچائیوں کو دیکھ لیں جو یروشلم کے تعلق سے ہیں، کسی شہر میں روح القدس کا نزول ہوا ہے، روح القدس کا نزول ہوا ہے۔ یہ جو ہم عید پینتیکوست کو سیلیبریٹ کرتے ہیں، اس دن جب روح القدس کا نزول ہوا ہے، تو دراصل یہ امپورٹنس، اہمیت اس شہر کی ہے کہ خدا کا پاک روح اپنی کلیسیا، اپنے شاگردوں پر نازل ہوا۔ اس کے بعد کلیسیا جو وجود میں آئی ہے وہ بھی یروشلم میں، اور اس کے بعد جو کلیسیا کا بڑھنا ہے، پھیلنا ہے، اس کی بنیاد بھی کہاں سے پڑی ہے؟ یروشلم سے۔ کہاں سے؟ یروشلم سے۔ اور بزرگ داؤد بادشاہ کا شہر، بادشاہوں کا شہر، خدا کے کلام کے مطابق اس وقت بھی جب سے یروشلم قائم ہے، خدا کے کلام کے مطابق آج تک یہ دنیا کے لیے مرکز نگاہ بنا ہوا ہے۔ آمین۔ آج بھی اگر آپ دیکھ لیں، بائبل مقدس کے دور میں بھی آپ دیکھتے ہیں جب پرانا عہد نامہ لکھا جا رہا ہے یا نیو ٹیسٹمنٹ لکھا جا رہا ہے، اس دور میں بھی یروشلم امپورٹنس، اہمیت کا حامل رہا ہے، اور آج کے دور میں بھی پوری دنیا کی نظریں کہاں پہ لگی ہوئی ہیں؟ یروشلم پر۔ تو بہت ساری ایسی چیزیں ہمیں یہ پروف دیتی ہیں، ثبوت دیتی ہیں کہ خدا کا کلام سچ اور برحق ہے۔ جو چیزیں اس دور میں اہمیت کی حامل تھی، جن کو خدا نے اس دور میں بہت اہم گردانا، وہ آج کے دور میں بھی ویسے ہی اہم ہیں۔ آمین، پریز گاڈ۔ تو یہ بہت بڑے دلائل ہیں جو ہمیں اس بات کی شنید دیتے ہیں، خوشخبری دیتے ہیں کہ خدا کے کلام میں جو کچھ بیان کیا گیا وہ سچ اور برحق ہے۔ بس یہاں پہ جو مرقوم ہے لکھا ہے، اور جب وہ یروشلم کے نزدیک پہنچے، جب وہ یروشلم کے نزدیک پہنچے تو قریب ایک جگہ کا نام یہاں پہ بیان کیا گیا ہے، یہ گاؤں ہے بیت فگے، اور یہ گاؤں جو ہے یروشلم کے مشرق اور یریہو کے راستے میں کوہ زیتون پر واقع ہے۔ جب یسوع مسیح خدا یروشلم میں شاہانہ طور پہ داخل ہو رہے ہیں تو اس سے قریب ایک گاؤں ہے جس کا تذکرہ یہاں پر کیا گیا ہے۔ تو کلام میں لکھا ہے، بیت فگے کے پاس آئے تو یسوع نے 2 شاگردوں کو یہ کہہ کر بھیجا کہ اپنے سامنے کے گاؤں میں جاؤ، وہاں پہنچتے ہی ایک گدھی بندھی ہوئی اور اس کے ساتھ بچہ پاؤ گے، انہیں کھول کر میرے پاس لے آؤ۔ یہ خداوند یسوع مسیح کا جو غیب کا علم ہے، جو وہ بغیر دیکھے ہی سب کچھ بتا دیتے ہیں کہ یہاں پر کیا ہو رہا ہے۔ اس لیے بہت دفعہ جو یہودی فقیہ، فریسی، شرع کے عالم تھے، وہ حیران ہو جاتے تھے کہ ابھی تو بات ہمارے دلوں میں ایسے کیسے پتا چل گیا ہے، اس تک اس بات کو کس نے پہنچا دیا ہے، تجھے کیسے معلوم ہوا، تجھے کیسے یہ پتا چلا ہے کہ ہم اپنے دلوں میں کیا سوچ رہے۔ خداوند یسوع مسیح نے بہت دفعوں نے کہا بھی کہ تم اپنے دلوں میں یہ سوچ رہے ہو، تم اپنے دلوں میں یہ سوچ رہے ہو، تم اپنے دلوں میں یہ خیال کرتے ہو، یہ خیال باندھتے ہو۔ خداوند یسوع مسیح کو کا اختیار، اتھارٹی یہاں پہ نظر آ رہی ہے کہ وہ انسانوں کے کوئی محتاج نہیں ہے کہ کوئی انہیں بتائے یا کوئی ان تک خبر پہنچائے، وہ انسانوں کے جاننے سے پہلے ہی سب کچھ جانتے ہیں، اور یہ ان کی الوہیت کی ایک بہت بڑی دلیل ہے، ایک بہت بڑا ثبوت ہے کہ وہ ایک الہی ذات ہے، کیونکہ انسان کے پاس یہ اتھارٹی اور اختیار موجود نہیں ہے۔ یہ کس کے پاس اتھارٹی ہے؟
صرف الہی ذات کے پاس، اور خداوند یسوع مسیح کا یہ کہنا اس کو خدا کے طور پہ پیش کرتا ہے کہ وہ محض انسان نہیں بلکہ خدا بھی ہے. آمین. وہ کامل خدا اور کامل انسان ہے. اسی لیے یہاں پہ یہ مرقوم کیا گیا ہے، قلم بند ہوا ہے. اور اگر کوئی تم سے کچھ کہے تو کہنا کہ خداوند کو کیا ہے، ان کی ضرورت ہے. یہاں الہی جو اختیار خداوند یسوع مسیح کا ہے اس کو پھر بیان کرتے ہیں کہ اگر کوئی پوچھے، کیونکہ یہ ساری زمین، یہ ساری کائنات، یہ سب کچھ، آسمان، زمین، سونا، چاندی، درخت، جتنا بھی کچھ کائنات میں موجود ہے، یہ سب کچھ میرے خداوند کا ہے. اس لیے کہتے ہیں کہ اگر کوئی پوچھے تو اسے کہنا کہ خداوند کو اس کی کیا ہے، ضرورت ہے. آمین. حیرانی کی بات یہ ہے کہ وہ تو جانتے بھی نہیں ہوں گے، لیکن خداوند نے جب اپنے لوگوں کو بھیجا ہے، ان شاگردوں کو بھیجا ہے، انہوں نے اس اتھارٹی کو استعمال کیا ہے، تو اب ان کے پاس بھی گنجائش نہیں نہ کرنے کی، کیونکہ ان کے دل کا اختیار بھی کس کے پاس ہے؟ خدا کے پاس ہے. ہاللیلویا. سو اس اعتبار سے خدا کا کلام ہماری رہنمائی کرتا ہے کہ خداوند یسوع مسیح نے اپنے الہی اختیار کو استعمال کیا ہے. اب یہاں گدھی کا اور اس کے بچے کا تذکرہ ہمیں ملتا ہے. بائبل مقدس میں تقریباً کو 150 مرتبہ گدھے یا گدھی کا ذکر کیا گیا ہے. پرانے عہد نامے میں یا پرانے وقتوں میں، اوقات میں، لوگ اپنی دولت یا اپنی شہرت کا اندازہ اس بات سے لگاتے تھے کہ اس کے پاس کتنے بیل، کتنے گدھے اور کتنی گدھیاں ہیں. سو یہ بہت ہی لوگوں کے لیے ایک انمول خزانہ تھا جو لوگ اپنے پاس سمجھتے تھے. پھر گھوڑے اور گدھے میں عام طور پہ آج بھی کمپیریزن کیا جاتا ہے، اس دور میں بھی کیا جاتا تھا کہ جو گدھا یا گدھی ہے یہ امن اور سلامتی کی علامت سمجھا جاتا ہے، محبت، پیار، عقیدت کی علامت سمجھا جاتا ہے، اور جھک جانے کا دوسرا نام سمجھا جاتا ہے، جو بائبل مقدس میں بھی مختلف مواقعوں پہ استعمال ہوا ہے. 1700 سال قبل جو گدھے کی سواری ہے، اسے کوئی عام سواری نہیں سمجھا جاتا تھا. یہ نہ سمجھے کہ یہ کوئی بہت ہی نیچ سواری تھی، بلکہ بہت ہی اہم سواری تھی. کہا جاتا ہے کہ گھوڑوں سے بہتر سواری جو تھی وہ گدھے کی سواری سمجھی جاتی تھی. کس کی سواری؟ گدھے کی سواری گھوڑوں کی نسبت زیادہ بہتر سمجھی جاتی تھی. سو اگر خداوند یسوع مسیح گدھے پر سوار ہوئے ہیں تو آج کل چونکہ ہمارے ہاں تو گدھے کا جو استعمال ہے وہ بہت ہی پینفل ہے، دردناک ہے، اور گدھے کے ساتھ جس طور سے لوگ ہمارے کلچر میں ٹریٹ کرتے ہیں انتہائی ڈینجرس، خطرناک ہے، مار پیٹ کرنا، اور جس طور سے گدھے پر وزن، بوجھ لاد دیا جاتا ہے، یا اس کی طاقت سے بھی بڑھ کر اس پر بوجھ لاد کر پھر اسے مارتے ہیں، پھر اسے عجیب طرح سے زد و کوب کرتے ہیں. لیکن یہ آج کے دور کے تعلق سے نہ سوچا کریں. بائبل مقدس کو جب بھی ہم پڑھتے، سیکھتے، سمجھتے ہیں تو بائبل مقدس کے کلچر کو سمجھیں، بائبل مقدس کے وقت میں سمجھیں کہ اس وقت اس چیز کی کیا امپورٹنس اور کیا اہمیت تھی. سو بہت سارے لوگ آج کے دور کے جو گدھے ہیں ان کے ساتھ تشبیہ دینا شروع ہو جاتے ہیں، یا سمجھنا یا کلام سنانا یا اس کو انڈرسٹینڈ کرنا شروع ہو جاتے ہیں. سو میں آپ سب کی رہنمائی کرنا چاہتا ہوں، بتانا چاہتا ہوں کہ خدا کے کلام کے مطابق جو اس وقت گدھے کی امپورٹنس، اہمیت ہے، وہ آج کی نسبت کہیں زیادہ ہے. اور اسی طور سے کلام مقدس میں بھی اس کی پیشگوئی کی گئی. اگر آپ میرے ساتھ دیکھ لیں ذرا زکریا نبی کا صحیفہ پرانے عہد نامے میں سے اس کا 9واں باب اور اس کی 9ویں آیت کلام مقدس میں یہ مرقوم ہے: اے بنت سیون تو نہایت شادمان ہو، اے دختر یروشلیم خوب للکار، کیونکہ دیکھ تیرا بادشاہ تیرے پاس آتا ہے، وہ صادق ہے اور نجات اس کے ہاتھ میں ہے، وہ حلیم ہے اور گدھے پر بلکہ
जवान गधे पर सवार है। आमीन, प्रेज गॉड। ये पेशगोई दरअसल इन सब के ज़हनों में भी है, और यहूदी तो इन पेशगोइयों को रट्टा लगाए हुए थे और रटते थे। मेरी वाइफ कहती हैं कि हर मसीही को चाहिए कि पहले यहूदी अकीदा जो है उसे पढ़े समझे, और उसे यहूदी होना चाहिए ताकि उसे मसीह की इंपॉर्टेंस का पता चल सके। क्योंकि बहुत सारे लोग हैं वो मसीह को बड़ा फॉर ग्रांटेड लेते, समझते नहीं है मसीह को। लेकिन अगर किसी ने दुरुस्त समझना है तो पहले ओल्ड टेस्टामेंट का मसाया समझे, मसीह समझे, तब वो जाकर मसीह को हकीकी तौर पर समझ सकता है। जब तक हम ओल्ड टेस्टामेंट के मसाया को नहीं समझते, हमारी जिंदगियों में कोई अहमियत नहीं यीशु की, कोई अहमियत नहीं मसीह की। जब तक हम उन सच्चाइयों पेशगोइयों को अंडरस्टैंड नहीं करते। जकरिया, बुजुर्ग जकरिया नबी की मारिफत ये कलाम किया गया है कि ए बिनते सयून तू निहायत शादमान हो। बिनत का मतलब बेटी है, बिनते सयून यानी सयून की बेटी। फिर दुख्तरे यरूशलेम, दुख्तर का मतलब भी बेटी है, सो यरूशलेम की बेटी। तो यहां जो मुस्तआमल जो इसका तर्जुमा है वो यही है, लेकिन इसके बैकग्राउंड में जो इसकी ग्रामर है वो इस ताल्लुक से हमारी रहनुमाई करती है कि ये अपनी कौम की बात कर रहा है, ये अपनी कौम के ताल्लुक से और यहूदी लोगों के ताल्लुक से बने इस्राइल के बारे में ये बात कह रहा है। बुजुर्ग जकरिया नबी जो है वो अपनी कौम के ताल्लुक से कह रहा है कि ए सयून के लोगों, ए सयून की कौम, तू निहायत शादमान हो। क्या हो? निहायत शादमान हो। ए यरूशलेम के रहने वालों खूब ललकारो। ए यरूशलेम के रहने वालों खूब ललकारो। क्यों ललकारो? क्योंकि देख तेरा बादशाह तेरे पास आता है। अब यही हवाला है, अंडरस्टैंडिंग डबल है, यही हवाला है, समझ और बूझ में फर्क है। ये लोग जो आज वालेहाना तौर पे नारे लगा रहे हैं, वालेहाना तौर पे होशाना इब्ने दाऊद कहकर पुकार रहे हैं, ये लोग जो रास्ते में कपड़े बिछा रहे हैं और खजूर की डालियां लेकर उसका इस्तकबाल कर रहे हैं, इनके नजदीक इसी वर्स और इसी आयत की अंडरस्टैंडिंग और है, और खुदावंद यीशु मसीह के नजदीक इसकी अंडरस्टैंडिंग कुछ और है। अब फर्क यहां पे हमें वाजे हो जाता है। जब आज तो वो नारे लगा रहे हैं, तो 5 दिन के बाद क्या कहते हैं? इसे क्या कर? मसलूब कर। क्योंकि वो इस हवाले को मिसअंडरस्टैंड कर गए, उन्हें इस बात की दुरुस्त तरीके से समझ नहीं आई है। अब सोचें, यहां पे जो कलाम का हिस्सा बयान किया गया है कि बिनते सयून तू निहायत शादमान, ए दुख्तरे यरूशलेम तू खूब क्या कर? ललकार। वो ललकार रहे हैं क्योंकि देख तेरा बादशाह आता है, तेरा बादशाह तेरे पास आता है। वो अपने बादशाह को ले रहे हैं और नारे लगा रहे हैं और खूब वहां पर सब हजूम के साथ, भीड़ के साथ मिलकर यरूशलेम में यीशु को वेलकम कह रहे हैं, खुश आमदीद कह रहे हैं। लेकिन इसकी अंडरस्टैंडिंग क्या है उसका इल्म नहीं है, पता नहीं है। ये लोग समझे हैं कि बादशाह जिसने हमें निजात देनी थी, निजात दुनियावी अक़वाम से, लोगों से देनी थी, वो आ गया है। सो ये खुदावंद यीशु मसीह को बादशाह के तौर पे वेलकम कह रहे हैं, खुश आमदीद कह रहे हैं। रूमी हुकूमत में आप सब जानते हैं कि कौन बादशाह है? कैसर बादशाह है, शहनशाह है। कौन बादशाह था? कैसर। और कैसर के अलावा वो किसी और को बादशाह के तौर पे एक्सेप्ट करना या कबूल करना पसंद, और यहूदी ये बात जानते थे। उन्हें पता है कि जो नारा बादशाही का है, अगर हम किसी और के लिए लगाएंगे तो रूमी गवर्नमेंट हमारे लिए क्या करेगी, हमें किस तरह के अंजाम का सामना करना पड़ेगा। रूमी गवर्नमेंट क्या करेगी? अगर कोई और बादशाह होने का दावा करेगा तो उसे पकड़ेगी
اور اسے مسلوب کرے گی. اسے کیا کرے گی؟ مسلوب کرے گی, کیونکہ ان کے نزدیک باغیوں کی سزا جو ہے وہ مسلوبیت ہے. باغیوں کی سزا کیا ہے؟ مسلوبیت ہے. یہودی یہ بات جانتے ہیں کہ رومی لوگ جو ہیں جب اس بات کو سنیں گے تو ہمیں مار بھی سکتے ہیں, ہلاک بھی کر سکتے ہیں, لیکن آج انہوں نے اتنا بڑا رسک لیا ہے کیونکہ آج وہ سمجھ رہے ہیں کہ آج تو آخری دن ہے, آج تو آخری دن ہے, آج تو یسوع مسیح نے بادشاہ بن جانا ہے اور اس کے بعد تو ہماری حکومت ہونی ہے. ان رومیوں کا کیا, انہوں نے ہمیں تو کچھ بھی نہیں یہ ہمیں کہہ سکیں گے, کوئی تکلیف نہیں دے سکیں گے, ہمیں بالکل بھی پکڑ نہیں سکیں گے, کیونکہ آج ہمارا اپنا بادشاہ بن جائے گا. اور کلام مقدس کے مطابق جو ان کی انڈرسٹینڈنگ ہے وہ سمجھتے ہیں کہ آج جب یہ اپنے تخت پر بیٹھ جائے گا تو ساری حکومتیں اس کے تابع ہو جائیں گی اور جتنی بھی گورنمنٹس ہیں ان سب پہ یہ رول کرے گا, اور اس کے ساتھ مل کر ہم اور ہماری قوم جو ہے یہ پوری دنیا پر رول کرے گی, بادشاہی کرے گی. اس لیے وہ آج رومی گورنمنٹ کو بھی چیلنج کر رہے ہیں اور بلند آواز سے بادشاہ کے لیے نعرے لگا رہے ہیں, بادشاہ کے طور پہ خداوند یسوع مسیح کو ویلکم کہہ رہے ہیں, خوش آمدید کہہ رہے ہیں, کیونکہ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ تو ہمارے لیے آج آخری دن ہے, اس کے بعد تو ہماری اپنی گورنمنٹ ہوگی, حکومت ہوگی. ہم کیا سمجھتے ہیں رومی گورنمنٹ کو؟ اس لیے انہوں نے بہت بڑا رسک لے لیا ہے. اسی لیے جب انہوں نے دیکھا کہ خداوند یسوع مسیح تو ویسا بادشاہ ہی نہیں ہے, یسوع مسیح تو ویسا بادشاہ ہی نہیں ہے, تو انہوں نے کہا کہ اسے کیا کر دے؟ مصلوب کر. اسے کیا کر دے؟ مصلوب کر دے. اور اسی لیے جب خداوند یسوع مسیح پر مقدمہ چلا تھا تو یسوع مسیح پر انہوں نے ایک ٹیگ لگا دیا تھا کہ یہ کیا ہے؟ یہودیوں کا بادشاہ. وہ کہتے تھے نہیں, یہ لکھ کہ یہ کہتا ہے. انہوں نے جو لکھا گیا ہے سو دراصل تو درست لکھا گیا تھا کہ یہ کیا ہے؟ یہودیوں کا بادشاہ ہے. تو مقدمہ بھی اسی وجہ سے چلا تھا. اور اب یہودیوں نے اپنے آپ کو نکالا کیسے؟ کہ اس کے سر لگا دیا. سارا الزام کس کے سر لگا دیا؟ خداوند یسوع مسیح کے سر لگا دیا کہ یہ کہتا ہے. اسی لیے تو کلام مقدس کی بہت ساری سچائیاں اور پیشگوئیاں پوری ہوئی کہ خداوند یسوع مسیح نے ان سب لوگوں پر جن پر پنشمنٹ اور سزا کا حکم تھا ان کو نکال دیا اور ان کی جگہ اپنے آپ کو پیش کر دیا. ان کی جگہ اپنے آپ کو کیا کر دیا؟ پیش کر دیا. کیونکہ یہ سزا تو سب کو ملنے والی تھی یہودیوں, اور یہ قانون بھی انہوں نے اسی لیے بنایا تھا کیونکہ یہودی بغاوت کرتے تھے. بار بار جو بغاوت کرتے تھے وہ کون کرتے تھے؟ یہودی بغاوت کرتے تھے. کیونکہ یہودی کہتے تھے, یسوع مسیح سے بھی انہوں نے کہا کہ ہم تو کبھی کسی کی غلامی میں نہیں رہے ہیں, اور انہیں اس لیے رومی غلامی بھی پسند نہیں تھی, اور رومی غلامی کے خلاف یہ واویلا کرتے تھے. یہ جو بربا ہے یہ ان کے جو باغی لوگ ہیں ان کا سرگنا تھا اور ان کا سمجھ لیں کہ لیڈر تھا. اسی لیے تو اسے قید خانے میں ڈالا گیا تھا اور اسی لیے اسے بند کیا گیا تھا, کیونکہ وہ ان لوگوں کو آزادی دلانے کے لیے کوشش کرتا تھا اور لڑائی کرتا تھا, اور اس پہ الزامات تھے قتل و غارت کے. اس لیے اسے قید کر دیا گیا تھا کیونکہ یہ اپنی آزادی کی کیا لڑ رہا تھا؟ جنگ لڑ رہا تھا. اب جتنے باغی ہیں ان کے لیے رومی گورنمنٹ کا قانون یہ ہے کہ جو باغی لوگ ہیں ان کو صلیب کی سزا دی جائے گی. کیا سزا دی جائے گی؟ صلیب کی سزا دی جائے گی. اور صلیب کی سزا بھی بڑی بھیانک قسم کی سزا دیتے تھے. ان کے پاس جو سزاؤں میں سب سے زیادہ ایکسپرٹ لوگ تھے, ماہر لوگ تھے. آج تک جتنی سخت سزائیں رومی گورنمنٹ نے متعارف کرائی ہیں دنیا میں اس سے پہلے اور اس کے بعد بھی کبھی کسی نے اتنی سخت سزا جو ہے وہ لوگوں کو نہیں دی ہے جتنی سخت سزائیں رومی گورنمنٹ تو انسان کو پکڑتی, اور جب انہیں بہت غصہ آتا یا ان کے خلاف, ان کی گورنمنٹ کے خلاف کوئی بغاوت کرتا تو وہ کیا کرتے تھے کہ ایک ٹانگ درخت کے اس برانچ سے باندھ دیتے اور ایک دوسری برانچ سے, اور
टहनी से या तने से बांध देते और फिर उनको खींचते और इंसान दरमियान में से चिरकर दो हिस्से हो जाए। इतनी डेंजरस और खतरनाक सजाएं थी जो इंसान कभी देख भी नहीं। ये सलीब की सजा भी वो सरेआम देते थे। वो कहते थे कि ये इबरत का निशान बने, सब देखते थे और सारे कपड़े उतरवा देते थे, नंगा करके सलीब पे चढ़ाते थे। बहुत सारे लोग समझते हैं कि शायद खुदावंद यीशु मसीह के लिए उन्होंने ऐसा नहीं किया होगा, लेकिन खुदावंद यीशु मसीह को वो एक कैदी समझते हैं। उनके लिए तो ये एक बागी है, उनके लिए तो ये एक मुजरिम है जिसको उन्होंने सजा देनी है। तो इस तरह से जो सजा, और बहुत दफा कोड़ों के ताल्लुक से समझते हैं कि शायद यीशु मसीह को 40 कोड़े लगे होंगे। नहीं, खुदावंद यीशु मसीह को रूमी गवर्नमेंट के मुताबिक सजाएं दी गई, रूमी गवर्नमेंट के तहत उसे ट्रीट किया गया। जिस तरह रूमी गवर्नमेंट दूसरे मुजरिमों को सजा देती, इसी तरह रूमी गवर्नमेंट जो है उसने खुदावंद यीशु मसीह के साथ ये सलूक किया कि उसे बरहना करके सलीब पर चढ़ा दिया और लोगों के लिए इबरत का निशान बना। इसीलिए तो जो यहूदी हैं ये सलीब का नाम अपनी जुबान से नहीं लेते, बल्कि कहते थे कि ये लानत है। ये क्या है? लानत है। सलीब का नाम लेना ही क्या है? लानत है। तो कलाम बयान करता है कि उसने हमारी सारी लानत अपने ऊपर ले ली और वो क्या बन गया। इस एतबार से याद रखें कि जो यहूदी हैं ये खुदावंद यीशु मसीह को बादशाह बनाना चाहते हैं, दुनियावी बादशाह, लेकिन खुदावंद यीशु मसीह जानते हैं कि इस प्रोफेसी और इस नबूवत का मतलब क्या है। यहां जो निजात का लफ्ज इस्तेमाल हुआ है, मुकद्दस बुजुर्ग जकरिया नबी का सहीफा नमा बाब 9वीं आयत में क्या लिखा है? क्योंकि देख तेरा बादशाह तेरे पास वो सादिक है। नंबर 1 क्या है? वो सादिक है। नंबर 2 निजात उसके हाथ में है, वो सादिक है। और इसीलिए यीशु मसीह ने कहते हैं कि सच्चाई से वाकिफ हो। किससे वाकिफ हो? सच्चाई से। तो दरअसल खुदावंद यीशु मसीह जब ये कहते हैं कि सच्चाई से वाकिफ हो, तो किसकी बात करते हैं? अपनी बात कर रहे हैं कि सच्चाई, मुझ सादिक से वाकिफ हो, सच्चाई से वाकिफ हो। सच्चाई तुम्हें क्या करेगी? वो कहते हैं हम किसी की गुलामी में नहीं रहे। यीशु मसीह कहते तुम गुलामी में हो। जो गुनाह करता है वो गुनाह का क्या है? गुलाम है। अगर तुम वाकई आजाद होना चाहते हो, अगर तुम वाकई रिलीज होना चाहते हो, अगर तुम मुकम्मल तौर पे छुटकारा पाना चाहते हो, मखलसी पाना चाहते हो, तो इसका वसीला, सोर्स ये है कि तुम सच्चाई से वाकिफ हो। किससे वाकिफ हो? सच्चाई कौन है? खुदावंद यीशु मसीह। इसलिए यहां पे लिखा है कि वो सादिक है। वो क्या है? सादिक है। और निजात क्या है? उसके हाथ में है। यीशु मसीह इसीलिए उन्हें समझाते रहे, पढ़ाते रहे और उन्हें बार बार इस बात की तालीम देते रहे कि भाई सच्चाई से वाकिफ हो। ये सच्चाई यानी मैं जब तुम मुझसे वाकफियत हासिल करोगे तो मैं तुम्हें क्या कर दूंगा? आजाद कर दूंगा, रिहा कर दूंगा। तुम गुलाम हो, तुम अभी तक स्टिल गुलाम हो, क्योंकि जो जान गुनाह करती है वो गुनाह की क्या है? गुलाम है। तो यीशु मसीह उन्हें कह रहे हैं कि अगर तुम मुझसे सच्चाई से वाकिफ होगे तो मैं तुम्हें इस गुनाह की गुलामी से क्या कर दूंगा। यीशु मसीह की अंडरस्टैंडिंग क्या है? हकीकी आजादी। इन लोगों की अंडरस्टैंडिंग क्या है? जिस्मानी आजादी। इन लोगों की अंडरस्टैंडिंग क्या है? जिस्मानी आजादी। जबकि खुदावंद यीशु मसीह की अंडरस्टैंडिंग हकीकी आजादी। इसीलिए कॉन्फ्लिक्ट रहा, तजाद रहा। ये यीशु मसीह की उन बातों को अंडरस्टैंड ना कर सके और इनमें से बहुत सारे लोगों ने कबूल ना किया और 70 ईस्वी में इनमें से बेशतर लोग जो हैं वो कत्ल कर दिए गए, मार दिए गए। ये खुदावंद का कहर था जो इन लोगों पर नाजिल हुआ था। इस एतबार से खुदा का कलाम हमारी रहनुमाई करता है। वो सादिक है और निजात उसके, वो हलीम है और गधे पर, बल्कि जवान गधे पर सवार है। अब यह भी समझ आ रही है कि वो आ भी रहा है, वो गधे पर भी सवार है और उसे कहा भी जाता है कि वो यहूदियों का क्या है? बादशाह है। और इसी तौर से बहुत सारी सच्चाइयां जो है कड़ी से कड़ी मिलती जा रही है और वो समझे हैं कि अब हमारा जो छुटकारा देने वाला है वो आ गया है। इसलिए वो नारे लगाते, जोर जोर से पुकारते हैं। तो कलाम हमारी रहनुमाई करता है। अगर आप फिर से मुकद्दस मत्ती रसूल की मारिफत लिखा गया इंजील बयान जरा मेरे साथ देख लें।
हाँ जी, कितने लोगों को समझ आ रही है बात की? वेरी गुड। बाहर ज्यादा आ रही है, ज्यादा हाथ लहराए जा रहे हैं। प्रेज गॉड। है नहीं, हाँ बाहर आवाज आ ओके, हालेलुया। हाँ जी, साबिर साहब लगता है टाइम दिखा रहे हैं कि बस सब ओके। आगे लिखा है मुकद्दस मत्ती रसूल की मारिफत लिखा गया इंजीली बयान, इसका 21वां बाब और इसकी 5वीं आयत लिखा है, सयून की बेटी से कहो कि देख तेरा बादशाह आता है, वो हलीम है और गधे पर, बल्कि लादू के बच्चे पर। पास शागिर्दों ने जाकर जैसा यीशु ने उनको हुक्म दिया था वैसा ही किया। और क्या लिखा है, और गधी और बच्चे को लाकर अपने कपड़े उन पर डाले। और शागिर्दों ने आके कोई रुदात नहीं सुनाई है, कोई स्टोरी नहीं सुनाई है कि खुदावंद हम गए, उसने तो बड़ी जिद की थी, फिर हमने कोई और तरला मारा। ऐसी कोई बात नहीं उन्होंने की। इसका मतलब है कि उन्होंने बराह रास्त ऐसा जाके कहा है और उन्हें ये गधी का बच्चा मिल गया है। आमीन। उन्होंने कोई वहां पे बहस मुबासा नहीं किया है। उन्होंने फौरी जाकर बच्चे को वो ले आए हैं, और कलाम में लिखा है, और गधी और बच्चे को लाकर अपने कपड़े उन पर डाले और वो उन पर बैठ गया। प्रेज गॉड। और फिर लिखा है, और भीड़ में के अक्सर लोगों ने। अब यहां जो भीड़ का तस्करा हमें मिलता है, मुख्तलिफ जो मुसन्नफीन हैं अनाजील के, इन्होंने मुख्तलिफ तरीके से इस बात को बयान किया है कि ये भीड़ कौन है, कौन कौन से लोग हैं। कोई बताए ये कौन कौन से लोग इस भीड़ में शामिल हैं? हाँ जी, सारे तो नहीं, कलाम में तो आगे लिखा हुआ है, अगर आप मेरे साथ देखें यहां 10वीं आयत, इसी बाब की 10वीं आयत में लिखा है, जब वो यरूशलेम में दाखिल हुए तो सारे शहर में हलचल पड़ गई। लोग कहने लगे ये मतलब ये तो नहीं थे, सारे शहर के लोग तो नहीं थे। और वो पूछते हैं एक दूसरे से, भाई ये क्या हो रहा है? तो इसका मतलब है कि बहुत ज्यादा जो लोग वहां पे मौजूद थे वो इस जुलूस में नहीं थे, ये कोई मखसूस लोग थे जो यहां पे थे। बताएं जरा, अब आपको समझ आ रही होगी। हाँ जी जेम्स साहब, किधर गए? आओ हाँ भैया दिल, वजाहत किधर गया है? हाँ, अक्सर ही तो मैं पूछ रहा हूं कि वो कौन है, यही तो मैं पूछ रहा हूं। हाँ हाँ हाँ, वेरी गुड, शाबाश, शागिर्द, वेरी गुड। जिनके लिए मौजज़ात हुए, मिरेकल्स हुए, वो हैं और शागिर्द। इसके लिए कलाम मुकद्दस में मुख्तलिफ जगहों पे लिखा भी है, जैसे मुकद्दस लूका की मारिफत लिखा गया इंजीली बयान 19वां बाब 37वीं आयत में लिखा है कि यीशु के शागिर्द थे। कौन थे यहां? यीशु के शागिर्द थे। नंबर 2, मुकद्दस लूका ही बयान करते हैं कि यहां फरीसी भी मौजूद थे। कौन थे? फरीसी भी मौजूद थे। फिर मुकद्दस यूहन्ना रसूल बयान करते हैं 12वें बाब की 12वीं आयत में कि ईद में जो लोग आए थे उनमें से भी कुछ लोग यहां पर मौजूद थे। फिर नंबर 4, कुछ आम लोग भी थे जिन्हें किसी बात की कोई खबर नहीं है, वो भी यहां पर मौजूद हैं। और इसके साथ कुछ लोग वो थे जो लाजर का मिरेकल मौजज़ा सुन के आए थे और वो यीशु को ढूंढ रहे थे कि वो कौन है जिसने 4 दिन के मुर्दा लाजर को जिंदा किया है। बहुत सारे लोग वो थे जो यीशु मसीह को ढूंढ रहे थे, तलाश कर रहे थे कि वो शख्स कौन है जिसने 4 दिन के मुर्दा लाजर को क्या किया है? जिंदा कर दिया है। आमीन। यहां पे सारा शहर नहीं उमड़ आया है, क्योंकि बेशतर लोग पूछ रहे थे कि ये कौन है, और इसका मतलब ये है कि उन्हें तो इस बात की खबर ही नहीं है। इल्म कई दफा ऐसे भी होते हैं बेखबर लोग, उन्हें पता ही नहीं आज पाम संडे है, उन्हें शाम को समझ आनी, अच्छा आज पाम संडे सी, आज फिर मैं सुता ही रह गया। हाँ, गुजर जाए
تو اس کے بعد سمجھ آئے گی. کچھ لوگوں کو سن رائز پہ جاگ نہیں آنی, اوئے ہوئے بڑا نقصان ہو گیا, چل اگلے سال صحیح. تو کچھ ایسے ہی مطلب سارا سال ہی پلاننگ کرتے رہتے ہیں, لیکن وہ خدا کی حضوری میں آنے سے قاصر ہیں. سو اسی طرح کے لوگ جو ہیں یہاں پہ بھی موجود ہیں کہ وہ سمجھ رہے ہیں کہ پتہ نہیں کیا ہو رہا ہے, پتہ نہیں کیا ہو رہا ہے, اور ان کے لیے یہ ایک عجیب معمہ ہے, بھید ہے, راز ہے. تو وہ ایک دوسرے سے بھی سوال کرتے, جواب دینے والے بھی ویسے ہی ہیں, وہ ان کو بھی نہیں پتا یہ کون ہے تو کس طرح. یہ بھی ایک بہت سارے لوگ تو سمجھتے ہیں کہ شاید یہ کوئی ٹائٹل ہے, تو ہاں کہہ بھی سکتے ہیں. یہ الزام بھی تھا جو یسوع مسیح پہ لگایا جاتا تھا کہ یہ ناصرت سے ہے, تو ناصرت سے کہتے تھے کہ کوئی اچھی چیز نہیں نکل سکتی. تو یہ الزام لگاتے تھے, بتاتے نہیں تھے, بلکہ یہ کیا تھا, الزام سمجھ کے لگاتے تھے کہ یہ ناصرت کا نبی ہے, یعنی جہاں سے کوئی اچھی چیز نہیں نہ نکلی یہ وہاں سے آیا ہے. سو مطلب وہ کوئی اچھے لفظوں میں یسوع مسیح کی تعریف نہیں کر رہے یا انٹروڈیوس نہیں کرا رہے تھے. ہمیں کوئی پوچھ لے خداوند یسوع مسیح کے بارے میں کون ہے, یسوع مسیح تو 90% ہمارے لوگ وہ ہیں جو بتا ہی نہیں سکتے ہیں کہ یسوع مسیح کون ہے. وہ چرچ ہی نہیں آتے. آپ دیکھتے ہیں چرچز کا حال, کلیسیائیں, آپ گلیوں بازاروں میں دیکھ لیں, آپ کو زیادہ لوگ ملیں گے چرچز میں, کم ملیں گے. تو جب سیکھنا نہیں ہے, خداوند یسوع مسیح کے بارے میں علم نہیں ہے, پتہ نہیں ہے, تو پھر ایسا ہی لوگ پھر مختلف طرح کی کیا سرائیاں, مختلف طرح کے جواب جو ہیں وہ لوگوں کو دیتے ہیں. ایک بزرگہ تھی بہت اچھا, یہ کوئی میں نے براہ راست میرے سامنے واقعہ نہیں ہوا ہے, میں نے بھی ایسے ہی کلام کے دوران کسی خادم سے سنا. تو بزرگہ سے کسی نے پوچھا بھی یسوع مسیح کو کیوں صلیب پر چڑھایا گیا تھا, بار بار کہتی پتہ نہیں. پھر انہوں نے پوچھا, آپ اپنے آپ کو کہتی ہیں مسیحی ہیں, تو آپ کو یہی نہیں پتا کہ مسیح کو صلیب پہ کیوں چڑھایا گیا تھا؟ کہتی پتر پتہ نہیں, مینوں نہیں پتا. وہ بھی بڑے ضدی, تو کہتے ماں جی تسی دسو, تسی مسیح ہو. اینڈ میں کہتی ہے چل انہیں کو کام کیتا ہی ہوئے گا, تو چڑھایا انہوں نے. مطلب یہاں تک ہمارے لوگوں کی سادگی کہ انہیں یہ تک پتہ نہیں ہے کہ مسیح کو صلیب پر کیوں چڑھایا. سو یہ بہت ہی ڈینجرس اور خطرناک حالت ہے اگر ابھی بھی سٹل اتنا کلام ہونے کے باوجود, اتنی منادی, اتنے چرچز, اتنے پادری صاحبان ہونے کے باوجود بہت سارے لوگوں کو ابھی بھی مسیح کے بارے میں واقفیت نہیں ہے. تو یہ بڑی ڈینجرس حالت ہے, خطرناک حالت ہے. بہرحال یہاں پہ جتنے لوگ موجود ہیں وہ کیا کرتے ہیں, انہوں نے اپنے کپڑے بچھائے ہیں. کیا کیا ہے؟ کپڑے بچھائے ہیں. میں مذمت کرنا چاہتا ہوں آج کل ان لوگوں کی جو گدھا لے کر تو رستے میں کپڑے بچھاتے, اس کے اوپر بچھا کے کسی کو بٹھاتے اور اس طرح سے مطلب ڈرامہ یا ایکٹ کرتے ہیں. تو مجھے بڑا افسوس ہوتا ہے, بہت سارے سوشل میڈیا پہ لوگ اس پہ اعتراض بھی کر رہے ہیں جو کہ درست نہیں ہے. اچھا ہے ہم یاد کو تازہ کریں, بہت اچھا ہے کھجور کی ڈالیاں بھی لہرائیں, لیکن محتاط رہیں, جو چیزیں ہمیں پریکٹس نہیں کرنی چاہیے ان سے محتاط رہیں. بہرحال یہاں پہ خدا کا کلام ہماری رہنمائی کرتا ہے کہ بھیڑ میں کہ اکثر لوگوں نے اپنے کپڑے راستے میں بچھائے. کپڑے بچھانا جو ہے یہ کوئی عام بات نہیں ہے, یہ ایکچولی کپڑے رسپیکٹ اور عزت کی علامت سمجھی جاتی ہے. آج بھی ایسا ہی ہے اور اس دور میں بھی ایسا ہی ہے. یعنی خاتون کے سر کا کپڑا اور مرد کا جو کپڑا ہے یہ دونوں ایک ہی طرح کی امپورٹنس کے حامل ہیں, اہمیت کے حامل ہیں. سو اس اعتبار سے سمجھیں کہ انہوں نے اپنی رسپیکٹ, آنر, عزت اس طرح سے خداوند یسوع مسیح کو دی ہے یا اس کی اس طرح سے عزت کی ہے کہ اپنے کپڑے بچھا کر, یعنی اپنے آپ کو بھی انہوں نے آج ہمبل کیا ہے. ہمبل کرنے کے پیچھے چونکہ کچھ لوگ تو یہ ہیں جو خداوند یسوع مسیح کو مسیح کے طور پہ ایکسپٹ کرے, قبول کرے, لیکن بہت سارے ان میں وہ ہیں جنہیں پتہ نہیں ہے, وہ صرف اپنی کوئی سیٹ سوٹ بنانے کے لیے یہ سب کچھ کر رہے ہیں جو کہ رانگ اور غلط ہے. آگے لکھا ہے اور اوروں نے درختوں سے ڈالیاں کاٹ کر, کیا ڈالیاں کاٹ کر. مقدس متی رسول بیان کرتے ہیں درختوں کی ڈالیاں ہیں. مقدس مرکس بیان کرتے ہیں کہ کھیتوں میں سے ڈالیاں کاٹی ہیں. مقدس لوکا بھی کسی ڈالی کا ذکر کرتے ہیں. مقدس یوحنا رسول بہت اسپیسیفک
इस बात को कलमबंद करते हैं कि खजूर की डालियां, कौन सी डालियां? खजूर की डालियां। तो यहां पर वाज़े तौर पे हमें नजर आता है खुदावंद यीशु मसीह जो हैं उनके लिए जो इस्तकबाल किया जा रहा है ये खजूर की डालियों के साथ किया जा रहा है। अच्छा, खजूर की डालियों का इस्तेमाल करना ये कोई आम बात नहीं थी। ये यहूदी जो थे ये कभी भी इस तरह से किसी को वेलकम नहीं कहते थे, खुशामदेद नहीं कहते थे, जिस तरह से आज कपड़े भी बिछा रहे हैं और खजूर की डालियां लेकर वो निकले हैं। दरअसल ये खजूर की डालियां भी उन्हें पता है कि आज ये क्या है? आखिरी दिन है। आज क्या है? आखिरी दिन है। बादशाह बना के बना, अब तो बस हमारा बादशाह बन ही जाएगा। सो खजूर की डालियां जो हैं दरअसल खुदा के कलाम में मुख्तलिफ जगहों पर इसका तज़किरा मिलता है। मुकाशफा की किताब में, पुराने अहद नामे में, नहमिया नबी का सहीफा इसका 8वां बाब 13वीं आयत से 16वीं आयत तक तज़किरा मिलता है। खजूर की जो डाली है इसे फतहमंदी की अलामत समझा जाता है। किस चीज की? फतहमंदी की अलामत समझा जाता है। वो कहते हैं कि हम अब फतहयाब हो गए हैं। खजूर की डालियां लहरा रहे हैं कि अब आखिरी दिन है और अब ये प्रोसेशन जो है, जुलूस जो है, ये रूमी गवर्नमेंट को गिराकर ही दम लेगा। इसलिए वो खजूर की डालियां लहरा रहे हैं कि लो जी काम बन गया है और अब जो हमारा बादशाह जिसने आना था, हमें बचाना था, अब वो हमारे दरमियान आ गया है। दरअसल हुआ यूं था, जब ये लोग बाबलियों की गुलामी में थे तो वहां पर एक शख्स ने हैकल में दाखिल होकर तो ज़यूस देवता के लिए एक सूअर की कुर्बानी चढ़ा दी, जिससे हैकल नापाक हो गई। और इसके बाद एक ऐसा शख्स, मततिया नाम एक काहिन था, वो उठा, ये मकाबियों से ताल्लुक रखता था, और ये उठा और इसने इस हैकल में से इस सारी गंदगी, नापाकी, गलाजत को दूर किया और हैकल को इसने एक दफा फिर से उसकी तकदीस की। इसकी याद में यहूदी ईद भी सेलिब्रेट करते और मनाते हैं। आज भी उस ईद को सेलिब्रेट किया जाता है जिसे ईद तजदीद कहा जाता है, या जो रेस्टोरेशन की ईद है, बहाली की ईद है। सो उस ईद पर इन्होंने खजूर की डालियां लहराई थी कि अब हम रिस्टोर हुए हैं, बहाल हुए हैं। सो आज खजूर की डालियां भी उसी याद को ताजा कर रही हैं, क्योंकि कोई मकाबी जैसा बादशाह आ गया है और अब वो हमें और हमारी हैकल को क्या करा लेगा? आजाद करा लेगा। हैकल गुलाम तो नहीं थी, लेकिन चूंकि यहाँ पे आपको पता है रूमी गवर्नमेंट ने एक महल बना रखा था जो बराह रास्त निगाह रखे हुए थे और नजर रखे हुए थे कि यहूदी जो हैं कहीं बगावत तो नहीं कर रहे हैकल में, कहीं को गलत काम तो नहीं कर रहे हैकल में। तो एक चबूतरा सा बना रखा था और वहां से बराह रास्त उस चबूतरे से वो नजर डालते थे इस जगह पर, और इस जगह से लोगों को वो बखूबी देख लेते थे। सो दरअसल है तो आजाद थे, लेकिन उनका चबूतरा इन्हें लगता था कि हमारे लिए गुलामी ही की अलामत है। ये चबूतरा भी दरअसल हेरोदिस बादशाह की मर्जी से, इसीलिए तो यहूदियों ने, रूमियों ने उसे बादशाह बनवा दिया था, क्योंकि वो इनकी मर्जी के मुताबिक काम करता था। सो खुदा का कलाम यहां रहनुमाई करता है, और भीड़ जो उसके आगे आगे जाती और पीछे पीछे चली आती थी, क्या करती थी? पुकार पुकार कर कहती थी, इब्ने दाऊद को होशाना। ये नारा तो होशा का था, लेकिन इन्होंने जो आखिरी लाहका लगाया है ना का, इसका मतलब ये, चूंकि ओल्ड टेस्टामेंट में भी मौजूद है, ज़बूर की किताब में भी, तो वहां पे भी होशा यानी निजात का लफ्ज़ ही मौजूद है, लेकिन ना लगाने से, लाहका लगाने से इसका मतलब हमें में तब्दील हो जाता है कि हमें निजात दे, हमें क्या कर, क्योंकि तेरे बारे तो पेशगोई की गई थी कि तू आएगा, बादशाह आएगा, और इसी तरह से तू सादिक है और तू हमें निजात देगा। तो वो कह रहे हैं कि होशाना, हमें क्या कर, हमें क्या कर,
निजात दे, तू बादशाह है और हमें क्या कर, निजात दे, क्योंकि ज़करिया नबी ने तेरे बारे में ये पेशगोई की थी, बताया था कि तू आएगा और गधी के बच्चे पे सवार, सारे निशानात ठीक पूरे हो रहे हैं, अब तू हमारा काम भी कर दे, अब हमारा काम भी कर दे, और अब तू हमें भी इन रूमियों से और दीगर अक़वाम से आज़ाद कर और हमें यहाँ पर हुकूमत के साथ इख्तियार दे और हमें ऐसी अथॉरिटी दे ताकि अब हम इन लोगों पर रूल करें, हुकूमत करें। बहरहाल लिखा है, मुबारक है वो जो खुदावंद के नाम पर आता है, आलमे बाला पर होशाना। ये बादशाह की रिस्पेक्ट तो कर रहे हैं, यानी बादशाह की ताजपोशी तो कर रहे हैं, लेकिन एक सच्चे बादशाह की झूठी ताजपोशी, एक सच्चे बादशाह की झूठी ताजपोशी कर रहे हैं, लेकिन कैसी कर रहे हैं, झूठी ताजपोशी। जैसे बहुत सारे लोग आज के दिन या अगले चंद दिनों में बहुत ताजीम करेंगे, लेकिन पूरा साल नहीं, जो कि दुरुस्त बात नहीं है। अच्छा है हर दिन हमारा इन नारों के साथ ही गूंजता रहे और इन सदाओं के साथ ही हमेशा दिन गुजरते रहें, ताकि हम हर रोज उसका रहम, उसका तरस, उसका फजल जो है, उसकी हुजूरी, उसकी प्रेजेंस जो है, वो अपनी जिंदगी में लेते रहें। लिखा है जब वो यरूशलेम में दाखिल हुए तो सारे शहर में हलचल पड़ गई, कहने लगे ये कौन है, ये कौन है। इनमें से बहुत सारे लोग वो पूछ रहे होंगे जिन्हें खदशा पड़ गया है, ये हाथों के लाले पड़ गए हैं कि हो ये शहनशाह के साथ एक और बादशाह आने वाला है या आ रहा है, इसलिए भी उन्हें ये थ्रेट लग रहा है, ये खतरा महसूस हो रहा है। भीड़ के लोगों ने कहा ये गलील के नासरत का नबी क्या है। इसका मतलब ये है कि जो हजूम भीड़ यीशु मसीह के साथ थी, उनमें से भी बहुत सारे लोग यीशु मसीह को नहीं जानते थे, उनमें से भी बेशतर लोग यीशु मसीह को, उनके खुदावंद यीशु मसीह के शागिर्दों को आखिर तक नहीं समझा। जी उठने के बाद भी आपको पता है सवाल करते थे कि क्या तू इस्राएल को अभी बादशाही फिर अता करेगा। मतलब उन्हें भी रूहुल कुद्स नाजिल होने के बाद ही पूरी अंडरस्टैंडिंग मिली। खुदावंद अपने कलाम के वसीले बरकत दे, आमीन।